अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 9 बजे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं फेसबुक लाइव पर इस वक्त हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा, तो हमारे साथ रहिएगा। आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से नए साल के आगाज़ पर अपनी पहली ही ट्वीट में पाकिस्तान से मुताल्लिक़ सख्त ज़बान इस्तेमाल किए जाने पर पाकिस्तान के सियासी और समाजी हलकों की तरफ से शदीद रद्द-ए-अमल सामने आया है। पाकिस्तान ने अमरीकी सफ़ीर को तलब करके अपनी बरहमी और तशवीश का इजहार किया है। पाकिस्तान और भारत ने दो तरफा मुआहदे के तहत अपनी अपनी जौहरी तनसीबात की फहरिस्तों का तबादला किया है और ईरान के मुख्तलिफ शहरों में हुकूमत मुखालिफ मुजाहिरीन और सिक्योरिटी एहलकारों के दरमियान झड़पों में मजीद 9 अफराद हलाक हो गए हैं, जिसके बाद 5 रोज से जारी मुजाहिरों के दौरान हलाकतों की तादाद 20 से तजावुज़ कर गई है। दमिश्क में पीर के रोज हुकूमत शाम की अफवाज और बागियों के दरमियान शदीद झड़पें हुई हैं। जनूबी कोरिया अपने हरीफ शिमाली कोरिया को आला सतही बातचीत की पेशकश कर रहा है। इम्कान है कि शिमाली कोरिया आइंदा सरमाई ओलंपिक्स में शिरकत करेगा, जो जनूबी कोरिया में मुनक़िद हो रहे हैं। और नाइजीरिया की फौज ने बताया है कि 700 से ज़्यादा अफराद, जिन्हें अस्करियत पसंद ग्रुप बोको हराम ने अगवा कर लिया था, मुल्क के मशरिक़ में कैद से फरार होकर निकल आए हैं। और इसराइल की एक अदालत ने उस 16 साला फ़लस्तीनी लड़की पर फर्द जुर्म आयद कर दी है, जिसकी इसराइली फौजी को मुक्का मारने की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई थी। ये थी कुछ सुर्खियां, इनकी तफसील बाद में। और आगाज पर चलते हैं इस्लामाबाद, जहां हमारे नुमाइंदे हैं नासिर महमूद हैं कि वो जो खबर मैंने सबसे पहले सुनाई आपको कि पाकिस्तान ने नए साल के मौके पर सदर डोनाल्ड ट्रंप की ट्वीट पर अमरीकी सफीर को तलब करके अपनी बरहमी और तशवीश का इजहार किया है और इस पर गौर खौस के लिए कौमी सलामती कमेटी का इजलास भी बुलाया गया है। जी नासिर, क्या तफसीलात हैं आपके पास इस खबर की? नासिर, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। खालिद साहब, मेरी आवाज़ आप तक कब होगी? जी, जरा आवाज़ अपनी थोड़ी सी बढ़ा लीजिएगा ताकि हम साफ तौर पर सुन सकें आपको। मैं कोशिश करता हूँ। गुजारिश ये थी कि जैसे ही प्रेसिडेंट ट्रंप की ट्वीट सरफेस हुई है, उसके साथ ही न सिर्फ पाकिस्तान के सियासी बल्कि आगाज़ हो गया और ये सिलसिला रात देर तक भी जारी रहा, बल्कि मंगल को भी मुख्तलिफ सियासी हलकों के साथ साथ आज मीडिया पे भी सदर ट्रंप की ट्वीट का चर्चा रहा और मुख्तलिफ हलके जो हैं वो अपने अपने अंदाज में तनकीद करते रहे। पाकिस्तान की हुकूमत ने अभी तक बाज़ाब्ता तौर पे कोई रद्द-ए-अमल तो इस तरह से नहीं दिया था, क्योंकि पीर को रात देर गए उन्होंने इस्लामाबाद में तैनात जो अमरीकी सफ़ीर हैं डेविड हेग, उनको बुलाया और उनसे शदीद एहतजाज किया था इस ट्वीट पे। कौमी सलामती कमेटी का इजलास फिर वक्त जारी है इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी की ज़ेर सदारत, जिसमें तीनों मुसल्लह अफ़वाज के सरबराहान, जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के चेयरमैन, ISI के सरबराह के अलावा वज़ीर दाखिला और वज़ीर ख़ारजा भी मौजूद हैं। उसमें भी इसी सूरत हाल और अपने लाए अमल के बारे में गौर किया जा रहा है। इससे कुछ ही देर कबल कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई थी, जिसमें कि फ़ौज ने भी इस सारी सूरत हाल का जायज़ा लिया। जबकि दूसरी तरफ अगर आप देखते हैं तो जो सियासी हलके हैं, पाकिस्तान की जो दोनों बड़ी अपोजिशन की जमातें हैं, उनकी तरफ से भी शदीद रद्द-ए-अमल आया है और उनका कहना यही है कि पिछले 15 से 16 साल के दौरान इंसदादी दहशतगर्दी की जो जंग जारी थी, इसमें पाकिस्तान ने अपनी तमाम तर कोशिशें जो हैं वो बैनुल-अक़वामी अमन के लिए सर्फ की, लेकिन उसके जवाब में उसको सिर्फ और सिर्फ बदएतमादी का ही सामना करना पड़ा है। अच्छा, कुछ इम्कान है कि पार्लियामेंट का इजलास ही बुलाया जाए ताकि अपोजिशन और सारे हुकूमत के अरकान उसमें शरीक हों और एक मुत्तफ़िक़ा लाहे-ए-अमल इख्तियार किया जाए? जी, ऐसा हो सकता है, क्योंकि आज जो कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ हैं सईद खुर्शीद शाह, उन्होंने भी यही कहा है कि इसके लिए पार्लियामान का मुश्तरका इजलास बुलाया जाना चाहिए। तमाम सियासी जमातों के जो सीनियर रहनुमा हैं उनसे भी मुशावरत होनी चाहिए, क्योंकि ये उनके बकौल एक कौमी मामला है, एक तशवीशनाक बात है और अमेरिका के सदर की तरफ से इस तरह का बयान आना जो है उस पर ये ज़रूरी है कि मुशावरत की जाए और उसके लिए पार्लियामान का इजलास बुलाया जाए।
بہت شکریہ ناصر آپ. تو یہ تھے ہمارے اسلام آباد میں نمائندے ناصر محمود جو ہمیں تفصیلات بتا رہے تھے کہ رد عمل ظاہر کیا گیا ہے صدر ٹرمپ کے اس ٹویٹ پر جو انہوں نے سال نو کے آغاز پر پاکستان کے خلاف دیا تھا. اور اب کچھ مزید خبریں اور رپورٹیں. پاکستان اور بھارت نے دو طرفہ معاہدے کے تحت اپنی اپنی جوہری تنصیبات کی فہرستوں کا تبادلہ کیا ہے. پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ کی صورت میں ایک دوسرے کی جوہری تنصیبات پر حملے کی ممانعت سے متعلق 1988 میں طے پانے والے معاہدے کے تحت دونوں ملکوں کی حکومتیں ہر سال 1 جنوری کو اپنی اپنی جوہری تنصیبات کی فہرستوں کے تبادلے کی پابند ہیں. تاہم ان فہرستوں کی جزیات سے میڈیا کو آگاہ نہیں کیا جاتا. پاکستانی وزارت خارجہ سے منگل کو جاری ایک بیان میں کہا گیا کہ اسی سلسلے میں 1 جنوری سن 2017 کو معمول کے مطابق دونوں ممالک نے ایک دوسرے کو فہرستیں فراہم کیں. جوہری تنصیبات پر حملہ نہ کرنے کا یہ معاہدہ 1 جنوری 1991 کو نافذ العمل ہوا اور دونوں ملکوں کے درمیان فہرستوں کا تبادلہ بھی پہلی بار اسی روز کیا گیا تھا. ایران کے مختلف شہروں میں حکومت مخالف مظاہرین اور سیکیورٹی اہلکاروں کے درمیان جھڑپوں میں مزید 9 افراد ہلاک ہو گئے ہیں، جس کے بعد 5 روز سے جاری مظاہروں کے دوران ہلاکتوں کی تعداد 20 سے تجاوز کر گئی ہے. ایران کے سرکاری ٹی وی نے منگل کو بتایا ہے کہ پیر کو سارا دن اور رات گئے جاری رہنے والے مظاہروں کے شرکاء اور پولیس کے درمیان کئی مقامات پر جھڑپیں ہوئی ہیں. سرکاری ٹی وی کے مطابق پیر کو سب سے زیادہ ہلاکتیں قہدریجان کے قصبے میں ہوئیں، جہاں مظاہرین نے ایک پولیس اسٹیشن پر حملہ کیا اور ہتھیار لوٹنے کی کوشش کی. حکام کے مطابق پولیس اسٹیشن پر حملے اور پولیس کی جوابی کارروائی میں 6 افراد ہلاک ہو گئے. دمشق میں پیر کے روز حکومت شام کی افواج اور باغیوں کے درمیان شدید جھڑپیں ہوئی ہیں. حزب مخالف سے تعلق رکھنے والے سرگرم کارکنان نے بتایا ہے کہ جب درجن بھر فضائی کارروائیوں کے سائے میں فوج موقع پر پہنچی تو وہ اندر پھنس کر رہ گئی. 3 روز سے جھڑپیں جاری ہیں، لیکن اتوار کے دن القاعدہ سے وابستہ جنگجوؤں کے ہمراہ باغیوں نے فوج اور سرکار کے حامی مسلح افراد پر دھاوا بول دیا، جس کے نتیجے میں فوجی تنصیب کے کچھ حصوں اور اندر پھنس کر رہ جانے والی فورس کے گرد گھیرا تنگ کر دیا گیا. برطانیہ میں قائم سیرین آبزرویٹری فار ہیومن رائٹس کے سرگرم کارکن مازن الشامی نے بتایا کہ پیر کے روز ہونے والی یہ لڑائی ہریستہ کے مضافات کے نزدیک واقع فوجی تنصیب کے اندر لڑی جاتی رہی، جہاں سرکاری فوج پھنس کر رہ گئی تھی. آبزرویٹری نے کہا کہ شامی فضائی فوج نے ہریستہ کے قرب و جوار میں کم از کم 1 درجن فضائی حملے کیے. الشامی نے درجنوں فضائی کارروائیوں کی اطلاع دی ہے. اور جنوبی کوریا اپنے حریف شمالی کوریا کو اعلیٰ سطحی بات چیت کی پیشکش کر رہا ہے. امکان ہے کہ شمالی کوریا آئندہ سرمائی اولمپکس میں شرکت کرے گا جو جنوبی کوریا میں منعقد ہو رہے ہیں. اتحاد کے وزیر چو میونگ گیانگ نے منگل کے روز کہا کہ سول چاہتا ہے کہ شمالی کوریا کے سفارتکار ٹھیک 1 ہفتے بعد پانمنجام میں ملاقات کریں، جو جنگ بندی کا گاؤں ہے اور دونوں ملکوں کے درمیان غیر فوجی علاقے میں واقع ہے. دسمبر سن 2015 کے بعد سے سول اور پیونگ یونگ کے درمیان یہ پہلی اعلیٰ سطحی میٹنگ ہوگی. نائجیریا کی فوج نے بتایا ہے کہ 700 سے زیادہ افراد جنہیں عسکریت پسند گروپ بوکو حرام نے اغوا کر لیا تھا، ملک کے شمال مشرق میں قید سے فرار ہو کر نکل آئے ہیں. فوج کے ترجمان کرنل ٹیموتھی اینٹیگا نے بتایا کہ قید سے بچ کر آ جانے والوں کو فوج نے بورنو ریاست کے شمال مشرقی قصبے مونگونو میں پناہ گاہ فراہم کی ہے. فوج کے اس دعوے کی آزاد ذرائع سے تصدیق نہیں ہو سکی. یہ تھیں کچھ خبریں اور رپورٹیں جو ہم نے فیس بک لائیو پر آپ کے لیے پیش کی. ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا. فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.